बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज के व्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो आज दो टॉपिक पे बात होगी। वो दो टॉपिक ये हैं कि मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया है या नहीं हुआ या कैसे हुआ है, वो भी मैं आपके साथ लास्ट में शेयर करूँगी। जो मेन टॉपिक है मेरी आज की वीडियो का, वो ये है कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। तो सबसे पहले जो शुरू करते हैं आज का व्लॉग कि जो मेरा रब चाहता है हमारे साथ वही होता है। ये दुनिया में हम आए हैं, ये दुनिया आर्जी है। इस दुनिया से हमने अपने अमाल के साथ जाना है। इस दुनिया में हमें अच्छे बुरे लोग मोहल्ले में, रिश्तेदारों में और बाज़ारों में हर जगह मिल जाते हैं। उनका टॉक्सिक बिहेव हमारे साथ कैसा है और ना फिर हमारा रिएक्शन क्या आता है, इस बारे में बात होगी। तो सबसे पहले जो बात करना चाहती हूँ वो है हदीस से शुरू करती हूँ कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर सारी दुनिया मिलकर तुझे नफ़ा देने की कोशिश करे, नफ़ा देना चाहे तो नहीं दे सकती जब तक कि अल्लाह की रज़ा ना हो, और सारी दुनिया मिलकर तेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकती जब तक कि तेरे रब की हिकमत का तकाजा ना हो। तो जो होता है मेरे रब ही चाहता है। अब अगर मेरा रब ना चाहता तो यूसुफ को कुएं में ना फेंक, उसके अपने ना फेंकते, लेकिन क्या हुआ कि उनके अपनों ने उनको कुएं में फेंका। उसके बदले में उनको अल्लाह ताला ने, उन्होंने सब्र किया तो उसके बदले में अल्लाह ताला ने उनको बादशाही दे दी, मिस्र का बादशाह बना दिया। तो आप खुद देखें कि हमारे नबियों पे भी इस तरह की परेशानियाँ, मुश्किलातें आती हैं। उनको देने वाले अपने भी थे, गैर भी थे और सब थे, लेकिन उन्होंने उसको कैसे डील किया। तो हमें भी, हम उनके बराबर नहीं हैं बेशक अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन हम मुसलमान हैं और एक नबी को मानने वाले हैं। माना कि हम मुसलमान हैं, लेकिन हमें सच्चा पक्का मोमिन मुसलमान कैसे बनना है, तो छोटी छोटी बातों से हम शुरुआत करेंगे। तो आज का टॉपिक यही है, जो होता है अच्छे के लिए होता है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनके अपने वालिद ने कहा था कि मैं रजम करके मार दूंगा, लेकिन क्या हुआ, जब उनको आग में डाला गया तो अल्लाह ताला ने हुक्म दे दिया आग को कि इब्राहीम पे आग ठंडी हो जाए। आग ठंडी हो गई। तो हमें अपने मसाइल को कैसे लेके चलना है ये हम तय करते हैं। जैसे आजकल के मसले मसाइल हैं, हम पे जादू हो जाता है, टूना हो जाता है, कोई बीमारी आ जाती है, तो हम उसका जो है ना, जो रीज़न है ना, हम दूसरों पे डाल देते हैं। फ़लाँ की वजह से मुझे ऐसे हो गया, फ़लाँ की वजह से हो गया। अरे जब तक अल्लाह का हुक्म नहीं होगा तो कैसे होगा आपके ऊपर? और जो करने वाला है वो भी तो अल्लाह के हुक्म से ही कर रहा है ना। तो फिर ये जो परेशानी हम पे आ रही है, ये अल्लाह के हुक्म के बगैर नहीं आ रही। ये वो तो अपने अमाल दिखा रहा है हम पे परेशानी डाल के, लेकिन अल्लाह हमें ये बता रहा है कि अब इस परेशानी को तुमने कैसे हैंडल करना है। तो ना आप इस परेशानी को हैंडल करके तो ना अपना जो है ना वो कर सकते हैं सब्र के साथ, क्योंकि सब्र का जिक्र अल्लाह ताला ने 100 दफ़ा कुरान पाक में लिख दिया गया है। तो अगर जैसे हम परेशानियों को और अज़ियतों को दूसरों पर डाल देते हैं, नहीं डालना चाहिए। कुफ्री कलमात नहीं बोलने चाहिए, अल्लाह हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मैंने ऐसा क्या किया या मेरा नहीं। आजमाइश बेहतरीन ज़रिया है अल्लाह के करीब जाने का। अल्लाह ताला जिसको अपने करीब करना चाहता है उसको ही आजमाइश में, परेशानी में, गम में डाल देता है, बीमारी में मुब्तला कर देता है। फिर वो देखता है कि ये बंदा मेरे को रिटर्न में क्या, मेरे से या तो अल्हम्दुलिल्लाह कर रहा है या इस्तग़फ़ार कर रहा है, या फिर उसको भी गिले शिकवे शुरू हो गए हैं कि नहीं ये फ़लाँ की वजह से हुआ, फ़लाँ ऐसा है, फ़लाँ ऐसा है। अब फ़लाँ ऐसा है उसने आपके साथ कर दिया, अब वो फ़लाँ चोर है, फरेबी है, डाकू है, आप उसको बोल के क्या साबित करना चाह रहे हो? क्या पता उसने अपने रब अज़्ज़ व जल की खिदमत में अपनी माफ़ी की दरख्वास्त दे रखी हो और उसको माफ़ कर दिया गया हो, लेकिन हम उसके गुनाह अभी भी धो रहे हैं। हम तो ज़्यादा गुनाहगार बन रहे हैं, वो बंदा अल्लाह का गुनाहगार है। तो अल्लाह ने उसको माफ़ी भी दे दी, चाहे साल पहले दे दी, 2 साल पहले दे दी, हम उसको यही बोलते जा रहे तू ऐसा है, आप ऐसे हो, आप ऐसे हो। नहीं, अल्लाह अज़्ज़ व जल के जो ये इस्लाम है, इसको समझना, इस पे अमल करना बहुत ही आसान है, लेकिन इसको हमने हावी बना लिया है, मुश्किल तरीन बना लिया है। तो कभी भी जो ऐसे लोग होते हैं उनका सामना दिलेरी से करें। कभी भी हमें फ़िक्र होनी ही नहीं चाहिए। अगर परेशानी आ रही है उसका बदला अल्लाह ताला ने फरमा दिया कुरान पाक में, हर मुश्किल के बाद आसानी है। कुरान पाक में फरमा दिया है ना। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमा दिया है कि जब किसी मुसलमान को कांटा
چبھتا ہے تو اس کے عوض اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ہم اس کانٹے کو لے کے بیٹھ جائیں اللہ نے میرے ساتھ ایسا کیوں کر دیا، کیسے چبھ گیا، کس نے چبھویا، اس نے جان کے رکھا تھا، ایسے ہو گیا، نہیں بھائی نہیں، ہمیں اس چیز کو سمجھنا پڑے گا۔ ہر خوشی، ہر غم، یہ زندگی کا حصہ کس کی وجہ سے صرف اللہ ہی دے سکتا ہے اور اللہ ہی نجات دے سکتا ہے۔ باقی ہمارے ساتھ جو مسئلے مسائل ہیں ان کا حل قرآن پاک میں ہے، ہم پڑھیں اور ان پہ عمل کریں۔ وظائف ہیں بہت سارے، مجھے دشمنوں نہ چھیڑو، کوئی ہے میرا جہاں میں، کون ہے؟ رب، اس پہ بھروسہ رکھیں، یقین رکھیں۔ ایک آنسو گراتے ہیں تو وہ مشرق سے لے کے مغرب تک نہ، کوئی نوجوان ایک آنسو گرائے تو مشرق سے لے کے مغرب تک جو لوگ ہیں ان کے پورے گناہ اٹھا لیتا ہے۔ اتنا رحیم کریم شفیق ہے۔ تو ہم ان جو بے وفا دنیا کے لوگ ہیں، یہ رشتے، یہ ناتے، یہ چاہے کوئی بھی کتنا، یہ سب دنیا کے رشتے ہیں، یہ عارضی ہیں۔ ہاں، ہمیں ان کے ساتھ سلوک کیسا کرنا چاہیے، وہ سلوک، وہ عمل ہمارا آگے جائے گا۔ تو ہمیں بہترین سے اعلیٰ بننا ہے اور اللہ ہمیں توکل والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، بے صبری، بے سکونی سے بچائے، کیونکہ کوئی ہمارے ساتھ برا کرتا ہے، ہم اس کے بدلے برا کرتے ہیں تو پھر ہم بے سکونی رہتے ہیں، وہ سکون ہمیں نہیں مل پاتا۔ اگر ہاں اس پہ ہم صبر کر لیتے ہیں اور اس کو معاملات کو کیسے ڈیل کرتے ہیں تو اللہ عز و جل دیکھ رہا ہوتا ہے، تو اس کے بدلہ ہمیں بہت اچھا ملتا ہے۔ تو چلتے پھرتے استغفار کرنا، باوضو بے وضو الحمدللہ کہنا، اللہ اکبر کہنا، لا الہ الا اللہ کہنا، درود شریف پڑھنا، میرا پسندیدہ درود شریف اللہم صلی علی محمد کما تحب ترضی، اس کو میں بہت پڑھتی ہوں، اور جزی اللہ عنا محمد ما هو اہلہ، یہ بھی درود شریف میرے زبان پہ ہے، صلی اللہ تعالیٰ علی محمد۔ تو لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم جو پڑھ لے اس کے 90 بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کامل ایمان والی زندگی عطا فرمائے، اور ان جو بدگمانیوں سے اور یہ جو کفریہ کلمات ہم بول دیتے ہیں ان سے ہمیں دوری عطا فرمائے۔ اور امام غزالی تھے، ان کے پاس نہ کچھ لوگ گئے تو انہوں نے عرض کیا، اپنی پریشانیاں بتائیں، تو انہوں نے بولا استغفار کرو۔ تو جب وہ اٹھ کے چلے گئے تو محفل میں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کہا، بھئی آپ سے 3 طرح کے لوگ آئے، تینوں نے الگ الگ پریشانیاں بتائیں، آپ نے استغفار صرف ایک ہی وظیفہ بتا دیا۔ تو کہتے ہیں، کیا تم نے سورہ نوح کا ترجمہ نہیں پڑھا؟ سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے؟ ہر مسئلے کا حل استغفار ہے، چاہے آپ کے پاس اولاد ہو، نہ ہو، چاہے پیسہ نہ ہو، چاہے کوئی غم ہے، پریشانی ہے، کچھ بھی ہے، عاجزی آتی ہے استغفار سے۔ تو ہمیں یہ زیبا نہیں دیتا ہم شکوے کریں، شکایتیں کریں۔ وہ تو ہمارا غفور الرحیم نے ہمیں اتنی نعمتیں دی ہیں، اولاد، کھانا پینا، دن رات، سورج، گرمی سردی، تو ہم تو اس کا شکر ادا کر ہی نہیں سکتے۔ یہ دنیاوی عارضی غم کو لے کے ہم اس ناشکرے نہ بنیں۔ دکھ اور غم نبیوں کی میراث ہے۔ اگر دکھ اور غم اتنے برے ہوتے نا تو اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کا نہ دیتا۔ ان پاک ہستیوں پہ بھی یہ رنج غم دو گزرے ہیں، لیکن انہوں نے کیسے ٹریٹ کیا، کیسے کیا، یہ معمولی لوگ اٹھ کے انہیں تنگ کرتے تھے، لیکن انہوں نے کیا ری ایکشن دیا۔ ہمیں اس چیز کو سمجھنا ہے، اس کو اپنی زندگی میں لے کے آنا ہے۔ اور ہم بہت معمولی انسان ہیں، غلطیاں کر جاتے ہیں، خطا کے پتلے ہیں، لیکن استغفار لازمی کریں اپنی۔ اور جو اللہ تعالیٰ استغفار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی غم پریشانیوں بھی دور کرتا ہے، گناہ بھی معاف کرتا ہے، درجات بھی بلند کرتا ہے۔ صبر کا ذکر قرآن پاک میں 100 بار آیا ہے نا، ہم اس پہ ایک بار تو عمل کریں۔ اللہ عزت دے تو کوئی ذلیل نہیں کر سکتا۔ میں ایک شعر بھی پڑھنا چاہتی ہوں، بند کتاب میں خالی اوراق رکھتے ہیں، بند کتاب میں خالی اوراق رکھتے ہیں، دل کو آئینے کی طرح صاف رکھتے ہیں۔ ہمیں اپنا دل آئینے کی طرح صاف رکھنا ہے اور اپنی زندگی کو بہتر سے بہترین بنانا ہے۔ خواتین میں یہ مسئلے بہت زیادہ ہوتے ہیں، وہ اپنے مردوں کو بھی لے کے بیٹھ جائیں گی، ہمارے ساتھ یہ مسئلہ ہو گیا، یہ مسئلہ ہو گیا، فلاں نے ہمیں ایسی بات بول دی، فلاں نے ہمیں کیا کہتے ہیں جادو کر دیا ہے، فلاں نے ہمیں نظر لگا دی ہے۔ تو پھر وہ جو شوہر ہوتے ہیں وہ بھی ان کے کہنے پہ آ کے پھر وہ جو ہے نا وہ بڑے مسئلے مسائل، بھئی دل میں ایک عجیب سی باتیں اور وہم گمان پیدا ہو جاتا ہے۔ نہ کریں، خدا را نہ کریں، اپنی زندگی کو بہترین سے بہتر بنائیں اور اپنے مسئلوں کا حل قرآن میں دیکھیں، اپنے مسئلوں کا حل اللہ کے